बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। एनटीएस टेस्ट गाइडर की तरफ से आपको अपने चैनल में वेलकम करता हूँ। आज की इस लेक्चर में हम एक टेस्ट को डिस्कस करेंगे जो नैब असिस्टेंट डायरेक्टर के लिए कंडक्ट हुआ था, और ये टेस्ट 23 सितंबर 2020 को हुआ था। इस टेस्ट के जो एमसीक्यूज़ है उसको मैंने सोशल मीडिया के थ्रू कलेक्ट किया है और उसको सॉल्व कर रखा है। इस टेस्ट में आपको 20 एमसीक्यूज़ फ्रॉम इंग्लिश ग्रामर से होगी, 20 क्वेश्चन इंग्लिश से होगी, जबकि मैथमेटिक्स से भी 20 क्वेश्चन होगी। इसके साथ नैप ऑर्डिनेंस, जो नैप ऑर्डिनेंस होते हैं, इनसे भी 20 क्वेश्चन होगी। तो टोटल ये क्वेश्चन 60 बन गई। अब वो जो 40 क्वेश्चन है वो पाकिस्तान करंट अफेयर से होगी, पाकिस्तान अफेयर से होगी, जबकि इस्लामिक स्टडी से होगी। आज के जो क्वेश्चन है वो आज बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अब मसला क्या रहा? मसला ये रहा कि ये आजकल जो पेपर हो रही है, इनके जो क्वेश्चन होते हैं वो थोड़े से डिफ़िकल्ट होते हैं। आपने स्टडी को करना है, बहुत डीपली करना होगा। तो आज हम इसी क्वेश्चन को लेट्स स्टडी करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कहते हैं, प्रिंस विलियम विजिट टू पाकिस्तान। प्रिंस विलियम पाकिस्तान को कब विजिट किया था? तो ये 14 अक्टूबर 2020 को पाकिस्तान के लिए विजिट किया था, और इसमें जो विजिट था ये 4 डेज पर मुश्तमिल था। क्वेश्चन नंबर 2, सना मेरीन बिलोंग टू। सना मेरीन किसी से बिलोंग करते हैं? इस कंट्री से बिलोंग करते हैं, किसी खास फैमिली से बिलोंग करते हैं। तो सना मेरीन, मेरीला मेरीन इज अ फिनिश पॉलिटिशियन। ये एक पॉलिटिशियन है हु हैज़ बीन प्राइम मिनिस्टर ऑफ फिनलैंड। ये फिनलैंड की क्या है? प्राइम मिनिस्टर है सिंस 10 दिसंबर 2019। 10 दिसंबर 2019 से ये फिनलैंड की प्राइम मिनिस्टर है। इट मीन इट इज इलेक्टेड, शी इज इलेक्टेड बाय द पीपल। क्वेश्चन नंबर 3, डिफेंस बजट ऑफ पाकिस्तान इज नाउ 1289 बिलियन। डिफेंस बजट जो है पाकिस्तान के वो 1289 बिलियन है। क्वेश्चन नंबर 4, क्वेश्चन नंबर 4 जो क्वेश्चन है ये कहते हैं कि आर्मी चीफ एक्सटेंड टर्म, आर्मी चीफ के जो एक्सटेंड टर्म है वो कितनी टाइम के लिए है? तो ये है 3 इयर्स के लिए। आर्मी चीफ के जो एक्सटेंडेड टर्म है ये कितने टाइम के लिए है? 3 इयर्स के लिए है। क्वेश्चन नंबर 5, क्वेश्चन नंबर 5 कहते हैं, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बिफोर कोसा। बिफोर कोसा पाकिस्तान के चीफ जस्टिस कौन था? तो वो था साकिब निसार। आपने भी कंफर्म करना है, लेकिन ये है साकिब निसार। क्वेश्चन नंबर 6 कहते हैं, विच कंट्री फायर्ड मिसाइल एंड यूएस ट्रूप इन इराक। वो कौन सी कंट्री थी जिसने मिसाइल फायर किया था यूएसए ट्रूप्स पर इराक में? तो वो था ईरान। तो यहाँ पर जो करेक्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन है ईरान। क्वेश्चन नंबर 7 जो कहते हैं, पीस एग्रीमेंट ऑफ मुस्लिम कंट्रीज विद इसराइल। इसराइल के साथ कौन सी पीस एग्रीमेंट हुआ है और कौन सी कंट्री है? तो ये अभी अभी हुआ है, और ये कंट्री है यूनाइटेड अरब अमारात और इसराइल के दरमियान, और ये हुआ थ्रू अमेरिका। क्वेश्चन नंबर 8, टोटल वर्सेस एंड सूरह इखलास। सूरह इखलास में कितनी वर्सेस है? तो ये है 4 वर्सेस,
جبکہ اس میں ورڈز کتنے ہیں؟ تو یہ ورڈز ہے 50. کوشچن نمبر 9. کوشچن نمبر 9 کہتے ہیں سورہ علق ارینجمنٹ نمبر. سورہ علق چونکہ یہ پہلی وحی تھی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا تھا، اور اس وحی کا جو سورہ نمبر ہے، یہ سورہ نمبر جو قرآن مجید میں ایک ترتیب ہے، آرڈر ہے، اس میں اس کا نمبر ہے 19، 30 پوزیشن ہے، جبکہ اس میں 19 ورسز ہے. سوری فار دا کریکٹمنٹ، there has 19 verses and 30 position. Question number 10. Question number 10 کہتے ہیں ہولی پرافٹ صلی اللہ علیہ وسلم برتھ ایئر. اب صلی اللہ علیہ وسلم کس ایئر میں پیدا ہوا تھا؟ تو یہ تھا 71 AD. After the death of عیسیٰ علیہ السلام, this is called 71 AD. Question number 11. کوشچن نمبر 11 کہتے ہیں لاس غزوہ. اب غزوہ کسی کہتے ہیں؟ غزوہ وہ جنگ یا وہ بیٹل ہوتے ہیں جس میں آپ نے خود شرکت کیا تھا. تو وہ جو لاسٹ غزوہ ہے وہ ہے غزوہ تبوک. اس غزوے میں 20 days پرافٹ اسٹیڈ ایٹ تبوک. 20 days وہ تبوک میں اسٹے رہے، اور ٹوٹل نمبر آف سرائز is 53. جبکہ اسی کے ساتھ یہ امپورٹنٹ کوشچن ہے کہ سرائے کتنی ہے، 53 ہے یا 56 ہے. اور پرافٹ واز اے کمانڈر ان دی ایکسپینشن آف تبوک. اور اسی جنگ میں، اسی غزوہ میں کون لیڈ کر رہا تھا؟ تو یہ پرافٹ صلی اللہ علیہ وسلم خود لیڈ کر رہا تھا. کوشچن نمبر 12. کوشچن نمبر 12 کہتے ہیں ٹائٹل آف سیف اللہ. سیف اللہ کس کا لقب ہے؟ تو سیف اللہ ہے خالد ابن ولید. یہ خالد بن ولید کیا کا لقب ہے، جس کو ہم کہتے ہیں اللہ کی تلوار. کوشچن نمبر 13. کوشچن نمبر 13 کہتے ہیں شملہ کانفرنس اینڈڈ ان. شملہ کانفرنس کب ختم ہوا تھا؟ 9 جولائی 1945. and when the war ended in August 1945, Viceroy Lloyd Webber decided to hold a political conference to which he invited Muslim League and Congress representatives. اب ہوا کیا؟ 1945 میں جب سیکنڈ ورلڈ وار اینڈ ہوا تو برطانیہ چاہتا تھا کہ ہم جلدی جو ہندوستان میں دو ریاست بننا چاہتے ہیں، ایک پاکستان ہے ایک انڈیا ہے، تو ان کو ہم کیا کر دیں، اس کو ہم یہ جو حکومت ہے ان کو حوالہ کریں. اس کے لیے ایک مشن بھیجا تھا. اب مشن کمپلیٹلی مس بہیو ہوا، اور اس کے بعد چونکہ برطانیہ میں الیکشن ہوا جس کے نتیجے میں لیبر پارٹی وجود میں آئی، اور لیبر پارٹی نے اس نے کہا کہ ہم جلدی ہی ان دو کنٹریز کو جو آرڈر ہے اس کو ہم اس کے حوالے کریں گے. کوشچن نمبر 14. ون یونٹ ایبالشن. اب ون یونٹ کیا ہے؟ ون یونٹ یہ ہے کہ جب پاکستان انڈیپینڈنٹ کنٹری بنا تو اس وقت ایک تھا مشرقی پاکستان جبکہ دوسرا تھا مغربی پاکستان. مشرقی پاکستان اب ہے بنگلہ دیش جبکہ مغربی پاکستان اب ہے پاکستان. تو ان کو ہم کہتے ہیں ون یونٹ. اسی طرح کہا کہ ایک یونٹ ہے مشرقی پاکستان جبکہ ایک یونٹ ہے مغربی پاکستان. یہ رہا ایک رولز انہوں نے 1956 کے جو کنسٹیٹیوشن تھا اس میں یہ ڈالا تھا. اب اس کو ایبالش کر دیا کیونکہ بہت سے پولیٹیکل پارٹی اس کے خلاف تھے. اب اس کو ایبالش کیا 1970 بائی یحییٰ خان. اور جو فورس تحت آپ یا فور پروونسز تھے آپ مغربی پاکستان کے، اس کو واپس اسے اپنی صورت میں بحال کر دیا. تو یہ ہی تھا 1970 میں اس کو ایبالش کر دیا بائی یحییٰ خان. تو یہ تھا آج کا پیپر جو 23/9 اور یہ 9 PM پر یہ پیپر ہو چکا تھا. تو یہ اس شہر کا خلاصہ تھا جو ہم نے پیش کیا. اگلی لیکچر میں ہم اسی کا جو دوسرا پیپر ہوا تھا 2 PM پر، تو اس کو ہم اگلے لیکچر میں ڈسکس کریں گے.
اگر کوئی بھی ایرر اسے پیپر میں ہوا ہے تو ساری فار دیٹ آپ اس کو مینشن کر سکتے ہیں. تو تھینک یو.